learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अन्निसा आयत नंबर 11। युसीकुमुल्लाहु, ताकीद करता है तुम्हें अल्लाह, फ़ी औलादिकुम, तुम्हारी औलाद के बारे में। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कबीला बनु सलमा तक पैदल चलकर मेरी अयादत के लिए तशरीफ़ लाए। आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि मुझ पर बेहोशी तारी है, इसलिए आपने पानी मंगवाया और वज़ू करके उसका पानी मुझ पर छिड़का। मैं होश में आ गया। फिर मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका क्या हुक्म है, मैं अपने माल का क्या करूं? उस पर ये आयत नाजिल हुई कि अल्लाह तुम्हें तुम्हारी औलाद की मिरास के बारे में हुक्म देता है। सही बुखारी 4577। ये आयत अरकान दीन में से है, अहकामात में से है और उम्महातुल आयात में से है, क्योंकि ये इल्मुल फराइज पर मुश्तमिल है। अल्लाह ताला तुम्हें औलाद के बारे में वसीयत करता है, यानी ए वालिदैन, तुम्हारी औलाद तुम्हारे पास अल्लाह ताला की अमानत है। उनके बारे में अल्लाह ताला ने तुम्हें वसीयत की है ताकि तुम उनके दीनी और दुनियावी मामलात की देखभाल करो। अब चाहे तो वो इस वसीयत पर अमल करें तब उनके लिए बहुत ज़्यादा सवाब है, और चाहे तो इस वसीयत को ज़ाया कर दें तब वो सख्त अजाब के मुस्तहिक हैं। ये इस बात की वाज़ेह दलील है कि अल्लाह ताला अपने बंदों पर उनके वालिदैन से भी ज़्यादा रहम फरमाने वाला है, क्योंकि उसने वालिदैन को औलाद के बारे में वसीयत की, हालांकि वालिदैन अपनी औलाद के लिए कमाल शफ़क़त रखते हैं। इस आयत से ये मालूम हुआ कि मिरास के असूल अल्लाह ताला की तरफ से हैं। अल्लाह ताला ने जो हिस्से मुकर्रर किए हैं वो हमारे अपने मफाद में हैं। अल्लाह ताला ने जो तकसीम की है, ऐसी तकसीम खुद वालिदैन भी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला वसीयत करते हैं, हिस्से मुकर्रर करते हैं, मिरास को तकसीम करते हैं, और अल्लाह ताला ने जिस चीज़ की वसीयत की है इसलिए की ताकि इंसानों की ज़िंदगी में ये अहकामात चले। अब किसी मुसलमान का इख्तियार नहीं कि वो ये कहे कि हम अपने लिए जो चाहें करें, हमें अपना अच्छा बुरा मालूम है। लिज़्ज़करी, मर्द के लिए, मिस्लु हज़्ज़ी, मानंद हिस्सा है अल उनसयैन, दो औरतों के। वरासत की तकसीम इस असूल के मुताबिक होगी कि एक लड़के का हिस्सा दो लड़कियों के बराबर है। हिस्सों में ये फ़र्क जो है वो ज़िम्मेदारियों के एतबार से है, फजीलत के एतबार से तकसीम नहीं किया गया। औलाद चाहे छोटी हो या बड़ी, लड़के हों या लड़कियां, सब वारिस होंगे और असूल के मुताबिक तकसीम होगी। जनीन यानी माँ के पेट का बच्चा, वो भी वारिस होगा और असूल के मुताबिक विरासत पाएगा। काफिर औलाद जो है वो वारिस नहीं हो सकती, क्योंकि किसी मुसलमान का विरसा काफिर नहीं पा सकता। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का कौल है कि जब अहकाम मिरास नाजिल हुए तो इनमें अल्लाह ताला ने जो हिस्से मुकर्रर कर दिए, यानी बेटे का हिस्सा, बेटी का, वालिदैन का, तो लोगों ने उसे बहुत ही बुरा माना। बाज़ लोगों ने नापसंद भी किया। उनका एतराज़ ये था कि औरत को चौथा या छठा हिस्सा दिया जाता है, बेटी को आधा और छोटे बच्चे का हिस्सा भी मुकर्रर हो गया। हालांकि इनमें से कोई भी नहीं जो लड़ाई के वक्त काम आता हो और कोई नहीं जो लड़ाई के बाद भी माले गनीमत हथिया सकता हो। इन अहकामात के बारे में खामोश हो जाओ, शायद के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन अहकामात को भूल जाएं। हम इनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिफारिश करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें तब्दीली कर दें। चुनांचे उन्होंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप एक लड़की को बाप के तरके में से निस्फ देते हैं, हालांकि वो घोड़े पर सवार नहीं होती, ना ही वो जंग में हिस्सा लेती है। फिर एक नाबालिग बच्चे को मिरास दी जा रही है और वो हमारे लिए कुछ भी नहीं कर सकता। और जाहिलियत में तो वो इस तरह करते थे कि मिरास सिर्फ उन लोगों को देते जो जंग में हिस्सा लेता, और वो तकसीम में सबसे बड़े को, उसके बाद जिसका नंबर हो फिर उसको देते थे। इस्लामी मुआशरे में मर्द को औरत के मुकाबले में विरासत में दोगुना हिस्सा दिया गया है, क्योंकि मर्द पर मुआशी जिम्मेदारियों का बोझ है, औरत पर नहीं है। मर्द औरत के साथ निकाह करता है तो उसे महर देता है, औरत जो है वो महर वसूल करती है, देती कुछ नहीं है। मर्द औरत को नानो नफ़का देता है, औरत मर्द को देने की पाबंद नहीं है। इसी तरह मर्द औलाद को भी देने का पाबंद है, इस्लाम ने औरत को पाबंद नहीं किया। मर्द बाप के बाद माँ बहनों की जिम्मेदारी उठाता है, जबकि औरत को कोई जिम्मेदारी नहीं उठानी पड़ती। मर्द की जिम्मेदारियाँ क्योंकि औरत के मुकाबले में दोगुनी हैं, इसलिए औरत के मुकाबले में मर्द को दो हिस्से देने की तकसीम जो है वो बिल्कुल मुनसिफाना है। फ़इन कुन्ना, फिर अगर हों वो निसाअन, औरतें, फ़ौकस नतैनी, दो से ज़्यादा, फ़ला हुन्ना, तो उनके लिए है
सुलासा मा तारका 2/3 जो उसने छोड़ा, व इन कानत वाहिदातन और अगर वो हो एक, अन्निस्फु तो उसके लिए आधा है। अगर मैयत का बेटा ना हो तो मिरास की तकसीम की 2 सूरतें हैं। अगर एक बेटी वारिस हो तो आधा तरका उसका है और बाकी माल असबा को मिलेगा। असबा यानी करीबी रिश्तेदार। अगर 2 से ज़्यादा लड़कियां हों और कोई लड़का ना हो तो लड़कियों को 2/3 मिलेगा और बाकी माल जो है वो करीबी रिश्तेदारों में तकसीम होगा। वली अबा वही ही और उसके माँ बाप के लिए, लिकुल्ली वाहिदिन हर एक के लिए, मिनहुमा उन दोनों में से, असुदुसु छठा हिस्सा है, मिम्मा तारका उसमें से जो उसने छोड़ा, इन काना लहू वलदुन अगर है उसके लिए कोई औलाद। औलाद के साथ माँ बाप भी हों तो बाप का छठा हिस्सा और माँ का भी छठा हिस्सा होगा और बाप को दूसरा छठा हिस्सा जो है वो आसिब यानी असबा होने की हैसियत पर मिलेगा। फ़इन लम यकुल लहू वलदुन फिर अगर उसकी कोई औलाद ना हो, व वारिसहू अबवाहू और उसके वारिस उसके वालिदैन हों, फली उम्मी ही तो उसकी माँ के लिए असुलुसु 1/3 हिस्सा है यानी तीसरा हिस्सा। फिर अगर उसकी कोई औलाद ना हो और उसके वारिस उसके वालिदैन हों तो उसकी माँ का 1/3 हिस्सा है और बाप के लिए 2/3 है। फ़इन काना लहू इख्वतुन फिर अगर उसके बहन भाई भी हों, फली उम्मी ही सुदुसु तो उसकी माँ का छठा हिस्सा है। अगर मरने वाला जो है वो साहिबे औलाद ना हो और उसके भाई बहन भी हों तो उसकी माँ का छठा हिस्सा है और बाप के लिए 1/3 हिस्सा और बाकी जो है वो बहन भाइयों में तकसीम होगा। मिन बअदी वसीयतिन उस वसीयत के बाद, यूसी बिहा वो वसीयत कर जाए जिसकी, औदैनिन या कर्ज के बाद। हुक्म के एतबार से इजमा है कि कर्ज पहले अदा होगा और वसीयत जो है वो बाद में पूरी की जाएगी, फिर वरासत तकसीम होगी। क्योंकि मैयत ने खुद कर्ज लिया है तो उसके माल में से पहले कर्ज की अदायगी होगी। हज़रत अबू कतादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है, वो फरमाते हैं एक शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए मेरे सब गुनाह माफ़ हो जाएंगे? आपने फरमाया हाँ, अगर आप शहीद हो जाएं जबकि आप मुश्किलात पर सब्र कर रहे हों और आपकी नीयत ठीक हो और आप आगे बढ़ रहे हों और भाग ना रहे हों। उसके बाद एक और शख्स ने पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात दोबारा दोहराई और मज़ीद फरमाया सवाए कर्ज के। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे इसकी इतला दी है। सही मुस्लिम। वसीयत के बारे में असूल है कि किसी वारिस के हक़ में नहीं की जा सकती वसीयत और तरके के 1/3 हिस्से में से बस की जा सकती है। आबाउकुम तुम्हारे बाप, व अबनाउकुम और तुम्हारे बेटे, ला तदरूना नहीं तुम जानते, अय्युहुम इन में से कौन, अक़रबा लकुम ज़्यादा करीब है तुम्हारे लिए, नफ़अन नफ़ा में। तुम्हारे बाप हों या तुम्हारे बेटे, तुम नहीं जानते कि इनमें से नफ़ा पहुँचाने में कौन ज़्यादा तुम्हारे करीब है। वरासत के हवाले से गलत फहमी की वजाहत की गई है। असल मसला ये नहीं है कि कौन तुम्हारे लिए मुफीद है और कौन जो है वो मुफीद तर है। असल मसला दीन, कानून और शरीयत का है। जो हिस्से मुकर्रर हैं वो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किए हैं। अल्लाह ताला ही ने माँ बाप को भी पैदा किया और औलाद को भी उसी ने दौलत दी और फ़राइज़ आयद करने वाला भी वही है। इस आयत का मकसद ये है कि तमाम अफराद जो हैं वो खुश दिली के साथ अल्लाह ताला की हुई तकसीम पर राज़ी हो जाएं। फ़रीज़तम मिन अल्लाह, फ़रीज़ा है अल्लाह की तरफ से। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान सीखो और इसे लोगों को सिखाओ, और इल्म सीखो और इसे लोगों को सिखाओ, फ़राइज़ सीखो और इसे लोगों को सिखाओ। बेशक मैं ऐसा शख्स हूँ जो जानने वाला हूँ और अन करीब इल्म उठा लिया जाएगा और फितने ज़ाहिर हो जाएंगे। हत्ता कि अल फ़रीज़ा वरासत में 2 लोगों के दरमियान इख्तलाफ होगा तो वो कोई ऐसा नहीं पाएंगे जो उनके दरमियान फ़ैसला कर दे। जामे तिरमिज़ी 2170। इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह ताला काना अलीमन हकीमा, बेशक सब कुछ जानने वाला, कमाल हिकमत वाला है। यकीनन अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है, हिकमत वाला है। बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे हालात को जानता है और उसकी हिकमत जो है वो अजीम है। जिस चीज़ को उसने शुरू किया है इसमें तुम्हारे लिए फ़ायदा है। अल्लाह ताला अलीम है, बंदों की मसलहतों को जानता है और हकीम है, जो कुछ उसने फ़र्ज़ किया है उसी में बंदों का फ़ायदा है। वलकुम निस्फु और तुम्हारे लिए आधा है, मा तारका अज़वाजुकुम जो तुम्हारी बीवियाँ छोड़ जाएं, इन लम यकुन लहुन्ना वलदुन अगर उनके लिए कोई औलाद ना हो, फ़इन काना लहुन्ना वलदुन फिर अगर उनके लिए औलाद हो, फलकुमुर रुबुउ तो तुम्हारे लिए चौथाई हिस्सा है, मिम्मा तरकना उसमें से जो उन्होंने छोड़ा है। मिन बादी वसीयतिन वसीयत के बाद, यूसीना बिहा वो औरतें
جو وصیت کر جائیں جس کی اودین یا قرض کے بعد، وَلَهُنَّ اور ان عورتوں کے لیے ہے الربع چوتھائی حصہ، مما ترکتم اس میں سے جو چھوڑا تم نے، ان لم یکن لکم ولد اگر نہیں ہے تمہارے لیے کوئی اولاد، فإن کان لکم ولد پھر اگر ہے تمہاری کوئی اولاد، فلہن تو ان کے لیے ہے الثمن آٹھواں حصہ، مما ترکتم اس میں سے جو چھوڑا تم نے، من بعد وصیت وصیت کے بعد، توصون بہا جس کی تم وصیت کر جاؤ، او دین یا قرض کے بعد۔ شوہر جو ہے اگر وہ بے اولاد فوت ہو گیا تو بیوی کو چوتھائی حصہ ملے گا، بیوی اگر بے اولاد فوت ہوئی تو شوہر کو آدھا حصہ ملے گا، اسی طرح شوہر اگر صاحب اولاد فوت ہوا تو بیوی کو آٹھواں حصہ ملے گا وصیت اور قرض کی ادائیگی کے بعد، اور بیوی اگر صاحب اولاد فوت ہوئی تو شوہر کو اس کے حصے میں سے 1/4 ملے گا قرض اور وصیت کی ادائیگی کے بعد۔ وَإِن كَانَ رَجُلٌ اور اگر کوئی مرد ہے، یورث جس کی میراث لی جا رہی ہے، کلالتاً کلالہ، او امرأۃ یا کوئی عورت، وَلَهُ أَخٌ اور اس کے لیے ہو ایک بھائی، او اختٌ یا ایک بہن، فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا تو ہر ایک کے لیے ان دونوں میں سے السُّدُسُ چھٹا حصہ ہے، فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِنْ ذَلِكَ پھر اگر وہ اس سے زیادہ ہوں، فَهُمْ شُرَكَاءُ تو وہ شریک ہیں، فی الثُّلُثِ ایک تہائی میں، من بعد وصیۃ وصیت کے بعد، یوصی بہا جس کی وصیت کی جائے، او دین یا قرض کے بعد۔ اگر کوئی مرد جس کا ورثہ لیا جا رہا ہے اس کے نہ ماں باپ ہیں اور نہ اولاد ہے، یا وہ کوئی عورت ہے، اس کے لیے ایک بھائی یا ایک بہن ہے تو دونوں میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے، پھر اگر وہ بھائی بہن ایک سے زیادہ ہوں تو وہ سب 1/3 میں شریک ہوں گے وصیت کے بعد جو کی جائے یا قرض کی ادائیگی کے بعد۔ کلالہ سے مراد ایسا مرد یا عورت جس کے ماں باپ اور اولاد نہ ہو بلکہ اس کے بہن بھائی ہوں، غیر مدارن کسی کا نقصان نہ کیا گیا ہو۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص 70 سال تک نیک لوگوں جیسے عمل کرتا رہتا ہے، لیکن آخر میں جب وہ وصیت کرتا ہے تو وصیت میں ظلم سے کام لیتا ہے، چنانچہ اس کے برے کام پر اس کا خاتمہ ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ جہنم رسید ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایک شخص 70 سال تک برے لوگوں جیسے کام کرتا رہتا ہے لیکن آخر میں اپنی وصیت میں عدل سے کام لیتا ہے تو اس نیک عمل پر اس کا خاتمہ ہوتا ہے اور یہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ حدیث بیان کرنے کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر تم چاہو تو یہ فرمان باری تعالیٰ پڑھ لو، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ مسند احمد 7728۔ اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اپنے وارث کی میراث سے کچھ حصہ کاٹ دیا، اللہ تعالیٰ جنت سے اس کی میراث کاٹ دے گا۔ ابن ماجہ 194۔ وصیت میں نقصان یہ ہے کہ مستحق رشتہ داروں کے حقوق ضائع کیے جائیں۔ انسان تمام عمر اہل جنت کے سے کام کرتا رہتا ہے مگر مرتے وقت وصیت میں نقصان کر کے اپنی زندگی کو ایسے عمل پر ختم کر لیتا ہے جو اسے دوزخ کا مستحق بنا دیتا ہے۔ وصیۃ من اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وصیت ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے ہر حقدار کو اس کا حق عطا فرما دیا ہے، لہٰذا اب کسی وارث کے لیے وصیت نہیں ہے۔ ابو داؤد 2870۔ واللہ علیم اور اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا ہے، حلیم نہایت بردبار ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کے قانون کی خلاف ورزی کی تو اس کی گرفت سے بچ نہیں سکو گے۔ اللہ تعالیٰ نے جو حصے مقرر کیے ہیں وہ بالکل صحیح ہیں۔ اللہ تعالیٰ انسانوں کی مصلحت کو ان سے بڑھ کر جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نرم خو ہے، اس نے قانون بنانے میں سختی نہیں کی، ایسے قاعدے مقرر کیے ہیں جن میں انسانوں کے لیے سہولت ہے تاکہ وہ تنگی اور مشقت میں مبتلا نہ ہوں۔ دل کا حدود اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں جو یقیناً اس نے تمہارے لیے واضح کر دیے ہیں تاکہ تم انہیں پہچان لو اور ان پر عمل کرو۔ حدود اللہ سے مراد اللہ تعالیٰ کی شریعت اور اس کے احکامات ہیں جو اس نے اپنے بندوں کے لیے مقرر کی ہیں تاکہ وہ ان پر عمل کریں اور ان سے تجاوز نہ کریں۔ وَمَن يُطِیع اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور جو اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گا، يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِی مِن تَحْتِهَا الْأَنْہَارُ وہ اسے جنتوں میں داخل کرے گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں ان میں۔ سعید بن جبیر نے کہا، جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ میراث کو اس طرح تقسیم کرے گا جیسے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکم کو پورا کر کے، جس میں سب سے بڑی چیز توحید میں ان کی اطاعت کرنا اور پھر احکام میں
ان کے درجات کے مطابق ان کی اطاعت کرنا اور ان کی منع کی ہوئی چیزوں سے رکنا ہے، جن میں سب سے بڑا ممنوع کام اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اطاعت کرنے والوں کو ایسی جنتوں کی خوشخبری دی ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اور وہ ہمیشہ ان میں رہیں گے۔ وذالکا، اور یہ ہے الفوز العظیم، بہت بڑی کامیابی۔ اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت ہے کہ اس نے حلال و حرام، شریعت اور احکامات کو واضح کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والوں کے لیے جنت ہے، اور بے شک یہی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ وَمَن یَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اس کی حدوں سے نکل جائے گا، يُدْخِلْهُ نارا، اس کو آگ میں داخل کرے گا وہ، خالداً فیہا، جس میں وہ ہمیشہ رہنے والا ہے۔ جو کوئی اللہ تعالیٰ کے احکامات اور اس کے فرائض سے تجاوز کرے گا وہی حدود سے نکلنے والا ہے، اور حدود سے تجاوز کرنا آگ میں ہمیشہ ہمیشہ کے داخلے کا باعث ہے۔ ایک حد کو توڑنا پوری شریعت کی نفی کرنا ہے، ایک حد بھی دین ہے اور پوری شریعت بھی دین ہے۔ وراثت کی حدود کو توڑنا اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہے۔ وَلَهُ، اور اس کے لیے عذاب مہین، رسوا کن عذاب ہے۔ تو وراثت کے احکامات کے خاتمے پر شدید وارننگ دی گئی ہے کہ ان احکامات سے تجاوز کرنے والوں کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ واللاتی، اور وہ عورتیں جو یأتین الفاحشات، بے حیائی کو آئیں، من نسائکم، تمہاری عورتوں میں سے۔ الفاحشہ سے مراد یہاں پہ زنا ہے، من نسائکم، تمہاری عورتوں میں سے، اس کا اطلاق جو ہے وہ مسلمان عورتوں پر ہوتا ہے۔ فاستشہدوا، تو گواہ مانگو، علیہن، ان پر، اربعۃ منکم، تم میں سے 4۔ زنا کو ثابت کرنے کے لیے 4 مرد گواہوں کا ہونا ضروری ہے۔ جس طرح زنا کی سخت سزا مقرر کی گئی ہے، اسی طرح اس کو ثابت کرنے کے لیے گواہوں کی بھی کڑی شرط عائد کر دی گئی ہے، یعنی 4 مسلمان مرد عینی گواہ۔ اس کے بغیر شرعی سزا ممکن نہیں۔ مسلمان گواہ ہو سکتے ہیں، اسلامی معاشرے میں رہنے والا گواہ ہو سکتا ہے، اور شریعت اسلامی کی پیروی کرنے والا گواہ ہو سکتا ہے۔ فَإِن شَهِدُوا، پھر اگر وہ گواہی دے دیں، فَأَمْسِكُوهُنَّ، تو روک لو انہیں، فِي الْبُيُوتِ، گھروں میں، حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ، یہاں تک کہ فوت کر دے انہیں، الموت، موت۔ اسلام نے فاحشہ عورتوں کی نظر بندی کا حکم جو ہے وہ فحاشی اور بے حیائی کو روکنے کے لیے اور معاشرے کو بے حیائی سے پاک رکھنے کے لیے دیا ہے۔ زنا کی ایک سزا اسلام کے شروع میں عمر قید بھی تھی۔ او یجعل اللہ، یا بنا دے اللہ، لہن سبیلا، ان کے لیے کوئی راستہ نکالنے سے مراد اس کی سزا ہے جو بعد میں مقرر کی گئی، یعنی شادی شدہ زنا کار مرد اور عورت کے لیے رجم، اور غیر شادی شدہ کے لیے کوڑوں کی سزا ہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھ سے احکام سیکھ لو، مجھ سے احکام سیکھ لو، مجھ سے احکام سیکھ لو۔ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے لیے سبیل پیدا فرما دی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کواری کے ساتھ بدکاری کرے تو اس کے لیے 100 کوڑے، اور اس کے لیے جلا وطنی ہے، اور شادی شدہ مرد شادی شدہ عورت کے ساتھ بدکاری کرے تو ان میں سے ہر ایک کے لیے 100 کوڑے اور رجم کی سزا ہے۔ صحیح مسلم 4414۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔